बहुत दिन हुए सिकंदरिया में एक रंगरेज और एक हजाम रहते थे। रंगरेज का नाम अबू कैर और हजाम का नाम अबू सैर था। इन दोनों की दुकानें पास पास थीं और वो दोनों एक दूसरे के गहरे दोस्त थे। हालांकि उन दोनों की तबीयतों में बहुत फर्क था। अबू कैर रंगरेज बड़ा झूठा, मक्कार और दगाबाज था। उसका ज्यादा वक्त बुरे लोगों की सोहबत में गुजरता था। अपने कारोबार में भी वो सुबह से शाम तक अपने ग्राहकों को धोखा देता रहता था। उसके धोखा देने के बहुत से तरीके थे। मसलन कपड़ा रंगने से पहले ही वो ग्राहकों से पैसे ले लेता, उसके बाद वो उनको टालता रहता। वो बेचारे सुबह शाम दुकान के चक्कर लगाते और ये उनसे तरह तरह के बहाने करता। कभी कहता रंग नहीं मिला, कभी कहता कि बीवी बीमार है इसलिए कपड़े नहीं रंग सका, कभी खुद अपनी बीमारी का बहाना करता, कभी ये कहकर टाल देता कि मेहमान आ गए थे इसलिए काम ना कर सका। आखिर में जब ग्राहक आजिज आ जाते तो कहते कि अच्छा भाई, अगर नहीं रंग सके तो हमारे कपड़े ही वापस कर दो। तो वो उसके जवाब में मुंह बनाकर कहता, क्या बताऊं असल बात क्या है। जब वो असल बात पूछते तो कहता, असल बात यह है कि मैंने खूब अच्छी तरह रंगने के बाद जब कपड़ा सूखने के लिए बाहर लटकाया तो वो चोरी हो गया। और फिर वो आहिस्ता से कहता, चोर का तो मुझे पता है, लेकिन पड़ोस का मामला है, कहूं तो कैसे कहूं कि मेरे पड़ोसी हजाम को चोरी करने की आदत है। समझ में नहीं आता कि आपको कैसे मुंह दिखाऊं। उसके जवाब में ग्राहक ज्यादातर यही कहते कि खैर कोई बात नहीं, गया सो गया, अल्लाह हमें और देगा, और सब्र करके रह जाते। हालांकि उनका कपड़ा भी गया और रंगाई के पैसे भी, जो वो पेशगी ले लेता था। बाज लोग उससे झगड़ा भी करते, लेकिन रंगरेज अपनी हरकतों से बाज ना आता और तरह तरह से ग्राहकों को परेशान करता। उसके ग्राहक किसी से शिकायत भी ना कर पाते। काजी के पास भी कोई ना जाता, क्योंकि कोई सबूत तो था नहीं। अगर कभी किसी ने काजी से शिकायत भी की तो रंगरेज साफ मुकर जाता कि मुझे तो इसने कोई कपड़ा रंगने को दिया ही नहीं। गरज इस तरह अबू कैर बहुत दिनों तक अपना काम चलाता रहा। लोगों के पैसे लेता, उनके कपड़े बेचता और ऐश करता। लेकिन आखिर ये सिलसिला कब तक चलता। कुछ दिनों के बाद शहर के हर आदमी को मालूम हो गया कि अबू कैर रंगरेज धोखेबाज आदमी है। वो लोगों के पैसे भी खा जाता है और उनके कपड़े भी बेच डालता है। इसका नतीजा ये हुआ कि लोगों ने उसे कपड़े रंगने के लिए देना बंद कर दिए। उसका कारोबार खत्म हो गया और उसकी दुकान पर सन्नाटा छा गया। वो यहाँ तक बदनाम हो गया कि जब लोग किसी को धोखेबाज कहना चाहते तो यही कहते कि वो तो अबू कैर रंगसाज है। जब अबू कैर इस हाल को पहुंच गया और उसकी रोजी बंद हो गई तो नौबत फाकों तक आ गई। अब वो अपने पड़ोसी अबू सैर नाई की दुकान पर बैठने लगा। अब उसका काम ये था कि अगर कोई भूला भटका ग्राहक कपड़े लेकर आ जाता तो ये अबू सैर की दुकान से उठकर जाता और उससे कपड़े और पैसे ले लेता। कपड़ों को बाजार में बेच देता और चंद दिन खा पी लेता। अब जब वो आदमी अपना कपड़ा लेने आता तो ये हजाम की दुकान में छुप जाता। इत्तेफाक से एक दिन एक रईस आदमी अबू कैर की दुकान पर आया और कपड़े रंगने के लिए उसे दे गया। अबू कैर ने उसके साथ भी वही किया। उसके कपड़े ले जाकर बाजार में बेच दिए। रईस एक बाअसर आदमी था। उसने काजी से शिकायत की। काजी ने अपने प्यादे अबू कैर को पकड़ने के लिए उसके साथ कर दिए। अबू कैर ने काजी के प्यादों को आते देखा तो समझ गया कि अब शामत आ गई है। चुनांचे वो चुपचाप हजाम की दुकान से निकलकर भाग गया। जब प्यादों ने अबू कैर को ना पाया तो उन्होंने उसकी दुकान का ताला तोड़ दिया, मगर दुकान में कुछ न था। काजी के हुक्म पर वो दुकान रईस के हवाले कर दी गई। अबू कैर जब हजाम की दुकान पर वापस आया तो उसको सारा हाल मालूम हुआ। अबू सैर ने उससे कहा, मेरे भाई, तुम लोगों को क्यों परेशान करते हो? उनके कपड़े तक वापस नहीं देते हो। अब तुम्हारी दुकान भी हाथ से गई। अबू कैर ने जवाब दिया, क्या बताऊं, जब कपड़े रंगने आते हैं तो कोई उन्हें चोरी करके ले जाता है। अबू सैर ने कहा, यह तो अजीब बात है कि हर कपड़ा चोरी हो जाता है। क्या बात है कि इस बाजार में सिवाय तुम्हारी दुकान के किसी और दुकान में चोरी नहीं होती? सच सच बताओ कि मामला क्या है? यह सुनकर रंगरेज ने कहा, सच्ची बात तो यह है कि मेरे पास रंगने का सामान नहीं है। मेरे हालात बहुत खराब हैं। मैं रंग नहीं सकता तो वापस किस तरह कर दूं? अबू सैर को अपने पड़ोसी की हालत पर बड़ा अफसोस हुआ। वो दिल का बहुत अच्छा था। कहने लगा, कोई बात नहीं, तुम मेरे साथ रहो, जो मैं खाता हूँ वो तुम खाओ।
आखिर मैं तुम्हारा पड़ोसी हूँ, मेरा फर्ज है कि मैं तुम्हारे काम आऊं। अबू कैर को क्या चाहिए था, वो अबू सैर के साथ रहने लगा। मुफ्त की रोटी मिल रही थी। एक दिन अबू सैर हजाम ने अबू कैर से कहा, भाई मेरा हाल भी खराब हो गया है, कारोबार कम है, दुकान में आईने टूट गए हैं, उस तरह की भी जरूरत है, मेरे पास पैसा नहीं कि खरीदूं, हम्माम में भी सामान की जरूरत है, समझ में नहीं आता कि क्या करूं। अबू कैर रंगरेज ने कहा, देखो भाई, पैसे के बगैर कारोबार नहीं होता, मेरा काम भी इसी वजह से खत्म हुआ है और अब तुम्हारा काम भी खत्म हो रहा है। हालांकि इस शहर में तुम्हारे मुकाबले में कोई दूसरा हजाम नहीं है, अगर तुम कहो तो मैं एक राय दूं। हजाम ने कहा, क्यों नहीं, तुम मेरे दोस्त हो, कहो तुम्हारी क्या राय है। रंगरेज बोला, मेरी राय ये है कि हम दोनों ये शहर छोड़ दें और किसी दूसरी जगह जाकर अपना कारोबार शुरू करें। तुम जानते हो कि मेरे जैसा कोई दूसरा रंगसाज इस शहर में नहीं है, तुम्हारा भी अपने काम में कोई जवाब नहीं है, लेकिन क्या करें, इस शहर में अब हमारा कोई कदरदान नहीं रहा है। मुझे यकीन है कि परदेश जाकर हमारी किस्मत के दरवाजे खुल जाएंगे, नई जगह हमारा कारोबार खूब चलेगा और हम बहुत जल्द दौलतमंद हो जाएंगे। अबू कैर ने सफर के और भी बहुत फायदे बयान किए। उसका अबू सैर पर बहुत असर हुआ और उसने तय कर लिया कि वो इस शहर को छोड़कर कहीं और चला जाएगा। चुनांचे उसने अपनी दुकान का सामान बेचना शुरू कर दिया। जब सारा सामान बिक गया और उसके पास कुछ रुपया आ गया तो दोनों ने सफर का दिन मुकर्रर किया। चलने से पहले अबू कैर रंगरेज ने अबू सैर हजाम से कहा, आओ हम दोनों कुरान पाक पर हाथ रखकर यह कसम खाएं कि हम जो भी कमाएंगे वो मिलकर खर्च करेंगे और जब यहाँ वापस आएंगे तो जो रकम बचेगी उसको बराबर बांट लेंगे। अबू सैर नेक दिल और सादा आदमी था। उसने फौरन कुरान पर हाथ रखकर ये अहद कर लिया। अब ये दोनों बंदरगाह पर पहुंचे और एक जहाज पर सवार हो गए। उस जहाज पर कुल 140 मुसाफिर सवार थे। उन दोनों की किस्मत अच्छी थी कि जहाज पर कोई हजाम ना था। रंगरेज को जब ये पता चला तो वो अबू सैर से बोला, मेरे भाई, ये बड़ा अच्छा मौका है, जहाज पर कोई हजाम नहीं है, क्यों ना अपनी किस्मत को यहीं आजमाएं। तुम अपनी कैंची और उस तरह लेकर मुसाफिरों की हजामत बनाना शुरू कर दो। अबू सैर ने उससे इत्तेफाक किया और अपना सामान निकाल लिया। एक मुसाफिर ने जो ये देखा तो कहने लगा, भाई मेरे बाल बढ़ गए हैं, तुम मेरी हजामत बना दो। अबू सैर ने उसकी हजामत बना दी। जब मुसाफिर पैसे निकाल कर देने लगा तो अबू सैर ने कहा, जनाब मैं ये पैसे लेकर क्या करूंगा, मेरे पास खाने को कुछ नहीं है, अगर कुछ खाने को मिल जाए तो अच्छा है, मेरा एक दोस्त भी मेरे साथ है, हम दोनों खा पीकर रात गुजार लेंगे। उस आदमी ने अबू सैर को खाना दे दिया। अबू सैर वो खाना लेकर अबू कैर के पास आया तो वो बहुत खुश हुआ। दोनों ने मिलकर खाना खाया। अब तो अबू सैर यही काम करने लगा और उसका काम खूब चल निकला। वो और उसका साथी अबू कैर खाने की तरफ से बेफिक्र हो गए। हजाम सुबह से शाम तक काम करता, किसी से रोटी मिलती, किसी से पनीर, किसी से शहद, किसी से गोश्त। रंगरेज काहिल निखट्टू दिन भर चादर तान कर सोता, बस खाना खाने के लिए उठता, खाना खाकर फिर सो जाता। अबू सैर लोगों से बहुत अखलाक से बात करता, अगर कोई उसे कुछ दे देता तो खुशी से कबूल कर लेता, किसी से हुज्जत नहीं करता। जहाज के सब मुसाफिर उससे मोहब्बत करने लगे और उसका ख्याल रखते। एक रोज जहाज के कप्तान को मालूम हुआ कि अबू सैर नामी एक हजाम उसकी जहाज में सफर कर रहा है और बहुत अच्छे बाल बनाता है, तो उसने अबू सैर को बुला भेजा और अपने बाल बनवाए। वो अबू सैर के काम से बहुत खुश हुआ और देर तक उसका हाल पूछता रहा। अबू सैर ने उसे अपनी और अपने दोस्त की परेशानी का हाल सुनाया। कप्तान बहुत नेक दिल था। हजाम और रंगरेज की परेशानी का हाल सुनकर उसे अफसोस हुआ और अबू सैर के साथ उसे हमदर्दी पैदा हो गई। उसने अबू सैर से कहा, भाई तुमको परेशान होने की जरूरत नहीं, तुम दोनों रात को खाना मेरे साथ खा लिया करो। उस रोज शाम को अबू सैर अपने दोस्त के पास आया तो खाने की बहुत सी चीजें उसके पास थीं। अबू कैर इतनी चीजें देखकर खुश हो गया और फौरन खाने को बैठ गया। अबू सैर ने उससे कहा, आज इसे खाने की जरूरत नहीं, इसे रखो, कल काम आएगा। आज तो जहाज के कप्तान ने हमारी दावत की है, हम खाना उसके साथ खाएंगे, तुमको भी उसने बुलाया है। अबू कैर ने जवाब दिया, भाई कप्तान के पास तो खाना तुम ही खाओ, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए मैं तो जाऊंगा नहीं, मैं तो यही खाने का सामान जो तुम लाए हो खा लूंगा,
फिर वो खाने पर टूट पड़ा और जल्दी जल्दी दोनों हाथों से खाने लगा। इतने में कप्तान का नौकर आया और कहने लगा कि कप्तान खाने पर इंतजार कर रहे हैं। अबू सैर ने फिर अबू कैर से कहा कि अगर वो चाहे तो चले, मगर अबू कैर ने जाने से इनकार कर दिया और कहने लगा, तुम ही जाओ, मुझ में तो यहाँ से हिलने की ताकत नहीं। अबू सैर अकेला ही कप्तान के पास चला गया। उसको अकेला आते देखकर कप्तान ने पूछा, क्या बात है, तुम्हारा दोस्त नहीं आया? जी हाँ, वो बीमार है, उसको समंदर की आबो हवा रास नहीं आई है, अबू सैर ने जवाब दिया। कप्तान ने उसे बताया कि ये बीमारी नहीं, उसका दोस्त बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। जहाज में शुरू में बाज लोगों को चक्कर आते हैं और तबीयत खराब रहती है। कप्तान ने अबू सैर को बहुत मोहब्बत से खाना खिलाया और जब वो खाकर जाने लगा तो एक बड़ी सी रकाबी खाने से भरकर उसे देते हुए कहा, लो ये तुम्हारे दोस्त के लिए है। अबू कैर ने हजाम को एक बड़ी सी रकाबी हाथ में लिए आते देखा तो पूछा, ये क्या है? ये कबाब हैं, कप्तान ने तुम्हारे लिए भेजे हैं, अब ये तुम कल खाना, अबू सैर ने जवाब दिया। अबू कैर में इतनी ताप कहाँ थी, वो जल्दी से रकाबी पर झपटा और ये कहते हुए कि कल आएगी तो देखा जाएगा, सारे कबाब उसी वक्त चट कर गया। दूसरे दिन से अबू सैर का ये मामूल बन गया कि दिन भर तो वो मुसाफिरों की हजामत बनाता और शाम को नहा धोकर कप्तान के पास चला जाता और रात का खाना वहीं खाता। मुसाफिरों से जो खाना मिलता वो अबू कैर रंगरेज हजम कर जाता और रात को कप्तान जो खाना भेजता वो भी खा जाता। उसे कोई काम ना था, सारा दिन बिस्तर पर पड़ा रहता। आखिर 21 रोज के सफर के बाद जहाज किसी बंदरगाह पर पहुंचा। अबू सैर और अबू कैर जहाज से उतरकर शहर में दाखिल हुए और एक सराय में कमरा लेकर रहने लगे। उन्हें नए शहर में आए जब 2-4 दिन हो गए तो अबू कैर रंगरेज ने अबू सैर से कहा, मेरी तो तबीयत ठीक नहीं है, अभी मैं कोई काम नहीं कर सकता, अलबत्ता तुम अपना काम शुरू कर दो। मुझे यकीन है कि लोग तुम्हारा काम पसंद करेंगे और तुम्हारा काम बहुत जल्द चल निकलेगा। अबू सैर फौरन तैयार हो गया और अपना हजामत बनाने का सामान लेकर निकल पड़ा। वो दिन भर शहर में घूमा और बहुत से लोगों की हजामत बनाई। वाकई उसका काम बहुत जल्द चल निकला और शहर में उसकी शोहरत हो गई। अबू सैर को रोजाना अच्छी उजरत मिल जाती। वो शाम को अच्छे अच्छे खाने लेकर सराय आता। अबू कैर फौरन खाने को बैठ जाता और जरा सी देर में सब साफ कर देता। इस तरह 40 दिन गुजर गए। अबू सैर बेचारा सारा दिन काम करता और अबू कैर बीमारी का बहाना किए सराय में पड़ा रहता और मुफ्त की रोटियां तोड़ता। अबू सैर अपनी शराफत में उसे कुछ न कहता बल्कि उसका बड़ा ख्याल रखता। एक दिन अबू सैर बीमार हो गया और उसकी तबीयत इतनी खराब हो गई कि उठना बैठना मुश्किल हो गया। उसने सराय के मालिक से कहा, जब तक मैं बीमार हूँ तुम मेरे और मेरे दोस्त के लिए खाना ला दिया करो, मैं कीमत दे दिया करूंगा। सराय का मालिक खाना लाने लगा। चंद रोज में अबू सैर की बीमारी और बढ़ गई और वो नीम बेहोशी की हालत में अपने कमरे में पड़ा रहने लगा। उधर अबू कैर रंगरेज ने अपने दोस्त की जो ये हालत देखी तो चुपके से उसके सारे रुपए पैसे निकालकर सराय से चंपत हो गया। बाहर निकलकर पहले तो वो नान बाई की दुकान पर गया और खूब डटकर खाना खाया। फिर शरबत वाले की दुकान पर जाकर शरबत के गिलास पर गिलास चढ़ाए। पैसे की उसे परवाह ना थी क्योंकि अबू सैर की मेहनत से कमाई हुई रकम अब उसके पास थी। जब वो खाना खाकर निकला तो उसे ख्याल आया कि उसके कपड़े बहुत खराब हैं। चुनांचे उसने अपने लिए एक अच्छा सा लिबास खरीदा और शहर की सैर करने लगा। एक अजीब बात जो उस शहर में उसको नजर आई वो ये थी कि सारे लोग, मर्द और औरत, या तो सफेद कपड़े पहने थे या नीले, कोई दूसरा रंग उसे नजर नहीं आया। हत्ता कि जो शरबत उसने पिया वो भी हल्के नीले रंग का था। उसने गौर किया तो मालूम हुआ कि उस शहर के लोग सफेद और नीले रंग के अलावा किसी दूसरे रंग से वाकिफ ही नहीं है। चुनांचे वो एक रंगरेज के पास गया। वहां भी उसे नीला रंग ही एक नांद में घुला नजर आया। अबू कैर ने अपनी जेब से एक रुमाल निकाला और रंगरेज को दिखाकर पूछा, इस रुमाल के रंगने के क्या दाम लोगे और किस रंग में रंगोगे? उसने जवाब दिया, इसके 20 दिरहम होंगे और मैं इसे नीले रंग में रंगूंगा। अबू कैर बोला, अरे एक रुमाल के 20 दिरहम और वो भी नीले रंग में? हमारे शहर में तो इसके 2 दिरहम होते हैं। रंगरेज ने कहा, अगर ये बात है तो इस रुमाल को अपने शहर में रंगवा लो, यहाँ तो इसके 20 दिरहम ही होंगे। अबू कैर ने कहा, अच्छा चलो 20 दिरहम ही ले लेना, मगर इसको सुर्ख रंग में रंग दो।
रंगरेज ने कहा, सुर्ख रंग कैसा होता है? हम तो ऐसा कोई रंग नहीं जानते। अबू कैर ने कहा, अच्छा अगर सुर्ख रंग नहीं जानते तो हरा ही रंग दो। रंगरेज ने जवाब दिया, हरा भी कोई रंग है? अबू कैर ने उसके बाद कई और रंग गिनवाए, पीला, ऊदा, नारंगी, बसंती, मगर हर बार रंगरेज ने यही कहा कि ऐसा कोई रंग नहीं है और वो सिर्फ नीला रंग जानता है। अब अबू कैर को यकीन हो गया कि इस शहर में लोग सिर्फ नीला रंग ही जानते हैं। उसने पूछा, क्या तुम्हारे शहर के दूसरे रंगरेज भी नहीं जानते कि कोई और रंग भी होता है? रंगसाज ने कहा, यहाँ इस शहर में कुल 40 रंगरेज हैं। हमारे अलावा इस काम को और कोई नहीं कर सकता। हम रंगने का काम किसी को सिखाते भी नहीं। ये हमारा खानदानी पेशा है। हमारे बाप दादा यही काम करते आए हैं और हमने नीले रंग के अलावा किसी और रंग का नाम नहीं सुना है। जब अबू कैर ने ये सुना तो बोला, भाई मैं भी तुम्हारी तरह रंगरेज हूँ। मैं तो तरह तरह के रंगों में कपड़े रंग सकता हूँ। अगर तुम मुझे अपनी दुकान में नौकर रख लो तो मैं तुमको सारे तरीके बता दूंगा और तुम्हारे यहाँ मुख्तलिफ किस्म के रंगों में कपड़े रंग दूंगा। रंगरेज ने जवाब दिया कि इस शहर में परदेसियों को नौकर रखने की इजाजत नहीं है। अच्छा तो अगर मैं अपने पैसों से दुकान खोल लूं तो? अबू कैर ने कहा, तुम ये भी नहीं कर सकते क्योंकि इसकी इजाजत नहीं है। रंगरेज ने जवाब दिया। ये सुनकर अबू कैर वहां से आगे बढ़ा और एक एक करके हर रंगरेज के पास गया और उनसे कहा कि वो उसको मुलाजिम रख लें, लेकिन हर जगह से उसे एक ही जवाब मिला कि परदेसियों को मुलाजिम रखने की इजाजत नहीं है। उसे किसी ने दुकान खोलने की भी इजाजत नहीं दी। अबू कैर इससे बड़ा परेशान हुआ। फिर उसने सोचा कि बादशाह के पास जाना चाहिए, शायद वो इजाजत दे दे। चुनांचे अबू कैर रंगरेज बादशाह के महल में पहुंचा और बादशाह की खिदमत में हाजिर होकर कहने लगा, जहां पन्हा मैं एक परदेसी हूँ। मैं अपने मुल्क में रंगसाजी का काम करता था। मैं 40 रंगों में कपड़े रंग सकता हूँ, लेकिन आपके यहाँ के रंगरेज ना मुझे मुलाजिम रखने को तैयार होते हैं और ना अलग दुकान खोलने की इजाजत देते हैं। बादशाह ने हैरानी से पूछा, क्या नीले रंग के अलावा और भी किसी रंग में कपड़े रंगे जा सकते हैं? जी हुजूर, बहुत से रंगों में, जर्द गुलाबी, हरा सुर्ख, ऊदा प्याजी, कत्थई अनाबी, बहुत रंग हैं। मैं हर रंग में कपड़ा रंग सकता हूँ। अबू कैर रंगरेज ने जवाब दिया। बादशाह ये सुनकर खुश हो गया और कहने लगा कि अगर वो इतने रंगों में कपड़े रंग सकता है तो उसे परेशान होने की जरूरत नहीं। न सिर्फ ये कि उसको अपनी दुकान खोलने की इजाजत है, बल्कि उसे दुकान खरीदने और सामान मुहैया करने के वास्ते भी जितनी रकम की जरूरत होगी वो शाही खजाने से दी जाएगी। फिर बादशाह ने हुक्म दिया कि अबू कैर रंगरेज को शहर में एक अच्छी सी दुकान दे दी जाए और सामान खरीदने के लिए 1000 दिरहम भी दे दिए जाएं। बादशाह ने अबू कैर को पहनने के लिए कीमती लिबास, सवारी के लिए एक घोड़ा और खिदमत के लिए कई गुलाम भी दे दिए। अगले दिन अबू कैर को शहर के बीचों बीच उसकी पसंद की एक बड़ी सी दुकान खाली करा के दे दी गई, जहां उसने अपने गुलामों की मदद से रंगसाजी का जरूरी सामान मुहैया किया और काम शुरू कर दिया। बादशाह ने अबू कैर को अपने बेहतरीन कपड़े रंगने के लिए भिजवाए। उनमें सूती, ऊनी और रेशमी सभी तरह के कपड़े थे। अबू कैर ने उन्हें मुख्तलिफ रंगों में रंगने के बाद दुकान के आगे सूखने को लटका दिए। जैसे ही ये कपड़े उसने लटकाए, लोगों की एक भीड़ इकट्ठी हो गई। यहाँ के लोगों ने इतने अच्छे अच्छे रंग पहले कहाँ देखे थे। वो बेचारे तो सिर्फ नीले रंग ही से वाकिफ थे। हर तरफ एक शोर मच गया कि बादशाह के रंगरेज ने बड़े खूबसूरत रंगों में कपड़े रंगे हैं। उन कपड़ों के रंगों की ऐसी शोहरत हुई कि जिसे देखो वो उन्हें देखने चला आ रहा था। लोग उससे उन रंगों के नाम पूछते और वो एक एक को बताता। जब बादशाह को इत्तला हुई तो वो खुद अबू कैर रंगरेज की दुकान पर कपड़े देखने आया। तरह तरह के खूबसूरत रंगों को देखकर वो बहुत खुश हुआ। बादशाह के कपड़े महल में गए तो मलका और महल की दूसरी औरतों ने भी अपने अपने कपड़े रंगने को भेजे। दरबारियों ने अलग अपने कपड़े रंगने को दे दिए। गरज चंद ही दिनों में शाही दरबार का हर आदमी नए नए रंगों के कपड़े पहने नजर आ रहा था। शहर का भी हर आदमी चाहता था कि अबू कैर के यहाँ ही कपड़े रंगने को दे। उसकी दुकान पर कपड़ों का ढेर लग गया। दूसरे रंगरेजों का काम ठप हो गया और वो अबू कैर के पास आए कि वो उन्हें रंगरेजी सिखा दे या फिर अपने यहाँ मुलाजिम रख ले, मगर अबू कैर ने सबको डांट कर भगा दिया। अब अबू कैर बहुत मालदार हो गया था। उसने एक शानदार हवेली अपने रहने को ले ली थी और दुकान भी खूब उम्दा बना ली थी।
بادشاہ نے اس کو کئی غلام اور دے دیے تھے جن کو اس نے رنگ ریزی کا کام سکھا دیا تھا۔ وہی سب کام کرتے تھے اور ابو قیر آرام سے بیٹھا رہتا تھا۔ جب ابو قیر اپنے دوست ابو سیر حجام کو سرائے میں بیمار چھوڑ کر اور اس کا روپیہ پیسہ لے کر چلا آیا تو وہ 2 دن اور 2 راتیں اسی طرح بے حال پڑا رہا۔ سرائے کے مالک نے جب 2 دن تک ابو سیر کو نہیں دیکھا تو وہ حال معلوم کرنے اس کے کمرے میں آیا۔ ابو سیر بیچارے کو بے دم پڑا پایا۔ اس نے اسے سہارا دے کر اٹھایا، پانی پلایا، پھر پوچھا کہ اس کا کیا حال ہے اور اس کا دوست کہاں ہے۔ ابو سیر نے کہا، اللہ جانتا ہے کہ ابو قیر کہاں ہے، مجھے تو کئی روز سے اپنی ہی خبر نہیں۔ اس وقت تم نے اٹھایا تو ذرا ہوش آیا ہے۔ میرے پیسے ادھر تھیلی میں رکھے ہیں، وہ نکال لو اور میرے لیے کچھ کھانے پینے کا انتظام کر دو۔ مجھے بھوک لگی ہے اور کمزوری محسوس ہو رہی ہے، کھا پی کر کچھ طاقت آئے گی۔ سرائے کے مالک نے کمرے میں ہر طرف ڈھونڈا لیکن روپوں کی تھیلی نظر نہ آئی۔ وہ سمجھ گیا کہ یہ حجام کے دوست کی حرکت ہے جو رقم لے کر غائب ہو گیا ہے۔ اس نے ابو سیر سے کہا، تمہارا دوست تمہاری رقم لے کر چلتا بنا ہے، خیر تم پریشان نہ ہو، اللہ تعالیٰ ہر ایک کی نیکی اور برائی کو دیکھتا ہے۔ جب تک تم پوری طرح صحت مند نہ ہو جاؤ گے میں خود تمہاری دیکھ بھال کروں گا۔ سرائے کے مالک نے جلدی جلدی شوربہ تیار کرایا اور ابو سیر کو اٹھا کر اپنے ہاتھوں سے پلایا، پھر اسے آرام کرنے کو لٹا دیا، دوا بھی لا کر دی۔ سرائے کے مالک نے 2 مہینے تک پوری توجہ سے ابو سیر کی دیکھ بھال کی، یہاں تک کہ وہ صحت یاب ہو گیا۔ ایک دن جب وہ بالکل ٹھیک ہو گیا تو سرائے کے مالک سے کہنے لگا، جب بھی اللہ تعالیٰ نے مجھے اس قابل کیا میں تمہاری محبت اور نیکی کا بدلہ چکانے کی کوشش کروں گا۔ تم نے اس بیماری میں جس طرح میری دیکھ بھال کی ہے میں اسے کبھی بھول نہیں سکتا۔ سرائے کے مالک نے کہا، تم بالکل فکر نہ کرو، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو جس نے تمہاری بیماری دور کی اور تمہیں پھر اس قابل کیا کہ چل پھر سکو، یہ اسی کا فضل و کرم ہے۔ ابو سیر نے اپنا حجامت کا سامان اٹھایا اور کام پر نکل پڑا۔ جب وہ کام کی تلاش میں پھر رہا تھا تو شہر کے بیچوں بیچ اسے ابو قیر رنگریز کی دکان نظر آئی۔ وہاں بہت بھیڑ تھی۔ اس نے لوگوں سے پوچھا، یہ بھیڑ کیسی ہے؟ انہوں نے کہا، ارے بھائی کیا تم اس شہر میں اجنبی ہو؟ یہ شاہی رنگساز ابو قیر کی دکان ہے، اس نے یہاں کی کایا پلٹ دی ہے۔ ہم لوگ پہلے صرف ایک ہی رنگ سے واقف تھے، اس نے تو رنگوں کی بہار لگا دی ہے۔ ابو سیر یہ سن کر بہت خوش ہوا، آخر کار اس کے دوست کی قسمت چمک ہی گئی۔ اس نے سوچا کہ اس نے بلا وجہ ابو قیر پر شک کیا، دراصل وہ اسی کام کی وجہ سے اس کو چھوڑ کر آیا ہوگا اور اب بیچارے کو کام کی وجہ سے فرصت نہ ملتی ہوگی، ورنہ وہ ضرور میرے پاس آتا۔ غالباً اس نے میری تھیلی اسی لیے اٹھائی ہوگی کہ اسے اپنے کام کے لیے روپے کی ضرورت ہوگی۔ ابو سیر یہ سوچ سوچ کر خوش ہو رہا تھا کہ ابو قیر اب میری مدد کرے گا۔ وہ جلدی جلدی آگے بڑھا اور بھیڑ کو چیرتا ہوا دکان کے اندر داخل ہو گیا۔ دیکھتا کیا ہے کہ سامنے ایک تخت پر عمدہ قالین بچھا ہے، تکیے لگے ہیں اور ابو قیر بہترین کپڑے پہنے ٹانگ پھیلائے بیٹھا ہے۔ دونوں طرف 2 خدمتگار کھڑے ہیں، اندر 10-12 آدمی رنگائی کا کام کر رہے ہیں۔ ابو سیر کچھ دیر چپ چاپ کھڑا یہ منظر دیکھتا رہا اور مسکراتا رہا۔ اس کا خیال تھا کہ ابو قیر کی نظر جب اس پر پڑے گی تو وہ دوڑ کر اس سے لپٹ جائے گا اور اس کا حال پوچھے گا۔ ابھی وہ یہ سوچ کر دل ہی دل میں خوش ہو رہا تھا کہ ابو قیر کی نظر اس پر پڑی۔ اس نے جیسے ہی ابو سیر کو دیکھا چیخ پڑا، ابے چور کہیں کے، تجھ سے کتنی مرتبہ کہا کہ میری دکان میں قدم مت رکھنا، مگر تو پھر آ گیا اپنی منحوس صورت لے کر۔ ارے کوئی ہے، پکڑو اسے، مارو اور دھکا دے کر دکان سے باہر نکال دو۔ جیسے ہی اس نے یہ کہا اس کے خدمتگار آگے بڑھے، ابو سیر کو پکڑ کر اس کی پٹائی کرنے لگے، پھر خوب مار پیٹ کر یہ کہتے ہوئے دکان سے دھکے دے کر نکال دیا کہ اگر اب ادھر آیا تو جان سے ہی مار دیا جائے گا۔ بیچارہ ابو سیر مار کھا کر باہر آیا۔ اسے مار سے زیادہ اپنے دوست کی بے وفائی کا دکھ تھا۔ وہ یہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ابو قیر اس کے ساتھ ایسا سلوک کرے گا۔ اس کا دل ٹوٹ گیا اور وہ بے قراری سے رونے لگا۔ پھر وہ سرائے میں آ کر اپنے کمرے میں خاموش لیٹ گیا۔ اس کا بدن دکھ رہا تھا، کئی جگہ سے کھال ادھڑ گئی تھی اور خون بھی نکل آیا تھا۔ زخموں کی تکلیف سے زیادہ اسے یہ تکلیف تھی کہ اس کے دوست نے اسے دھوکہ دیا ہے۔ ساری رات اس نے کروٹیں بدل کر کاٹی۔ صبح اٹھا تو سوچا کہ حمام میں جا کر نہائے تاکہ جان میں جان آئے۔ باہر نکل کر اس نے ایک راہگیر سے پوچھا کہ حمام کہاں ہے۔ راہگیر نے کبھی حمام کا نام بھی نہیں سنا تھا۔ وہ حیران ہو کر بولا، حمام کیا ہوتا ہے؟ بھائی وہی حمام جہاں غسل کیا جاتا ہے،
शहर के लोग जहाँ नहाने को जाते हैं, मुझे भी नहाना है, अबू सैर ने बताया। राहगीर ने गर्दन हिलाकर कहा, हम्माम तो हम नहीं जानते क्या होता है, हम तो समंदर के किनारे जाकर नहाते हैं, हमारे बादशाह तक वही नहाते हैं। जब अबू सैर को ये बात मालूम हुई कि वाकई शहर के लोग हम्माम के बारे में कुछ नहीं जानते, तो वो सीधा बादशाह के महल पर पहुंचा और उसने दरबान से कहा कि वो बादशाह सलामत से मिलना चाहता है, एक बहुत जरूरी बात बादशाह से कहना है। दरबान ने महल में इत्तला की और एक पहरेदार आकर अबू सैर को बादशाह की खिदमत में ले गया। अबू सैर ने बहुत अदब से झुककर बादशाह को सलाम किया और फिर बोला, आलीजा, मैं आपके शहर में अजनबी हूँ, मेरा पेशा हजाम का है। मैं आपके शहर में घूमा फिरा, लेकिन मुझे कहीं हम्माम नजर नहीं आया। मैंने लोगों से पूछा तो मालूम हुआ कि वो नहीं जानते कि हम्माम क्या होता है। बादशाह ने कहा, ये तो हमें भी नहीं मालूम कि हम्माम क्या होता है। ए अजनबी, तुम हमें बताओ कि हम्माम क्या होता है। अबू सैर ने बादशाह को बताया कि हम्माम में लोगों को नहलाया जाता है, उसके अंदर मुख्तलिफ कमरे होते हैं, उनको ठंडा और गर्म रखा जाता है, लोगों के बदन की मालिश की जाती है। फिर वो कहने लगा, आलीजा, मैं अल्फाज के जरिए से हम्माम में नहाने का लुत्फ आपको नहीं बता सकता, उसे तो वहां नहाकर ही महसूस किया जा सकता है। जब आदमी वहां नहाकर आता है तो उसका जिस्म तरोताजा हो जाता है। अगर आप इजाजत दें तो मैं एक आलीशान हम्माम आपके शहर में बना दूं। अबू सैर की जबान से हम्माम की तारीफ सुनकर बादशाह को तजस्सुस हुआ और उसने अबू सैर से कहा कि वो फौरन एक हम्माम बनाए और वो खुद उसमें नहाएगा। फिर बादशाह ने अपने वजीर को हुक्म दिया कि अबू सैर को शहर में जो जगह पसंद आए वो हम्माम के लिए दे दी जाए और जितनी रकम दरकार हो वो भी मुहैया कर दी जाए। बादशाह ने अबू सैर को रहने के लिए एक अच्छा मकान, नौकर चाकर और एक घोड़ा भी दिया। अबू सैर हजाम ने घोड़े पर बैठकर नौकरों के साथ सारे शहर की सैर की। आखिर उसको एक खाली जगह पसंद आ गई, उसने वहां हम्माम बनाने का हुक्म दिया। अबू सैर की हिदायत पर हम्माम का नक्शा तैयार किया गया और कारीगरों ने इमारत बनाना शुरू कर दी। कुछ ही दिनों में इमारत बनकर तैयार हो गई। उसके बाद अबू सैर ने उसको बहुत खूबसूरत तरीके से सजाया, उसमें रंग बिरंगे फीते लगाए, नहाने की जगह बहुत आरामदेह बनाई, अच्छे नरम तौलियों का इंतजाम किया, बेहतरीन खुशबुएं मुहैया की और जिस्म की सफाई के लिए और बहुत से मसाले तैयार किए। अपने नौकरों को मालिश करने का तरीका सिखाया और चंद दिन में माहिर कर दिया। अब एक आलीशान हम्माम तैयार था। सबसे पहले अबू सैर ने बादशाह को दावत दी कि हम्माम आकर नहाए। बादशाह खुशी खुशी तैयार हो गया। उस दिन हम्माम बहुत अच्छी तरह गर्म किया गया, तरह तरह की खुशबुएं जलाई गईं ताकि हवा साफ हो जाए और हम्माम में हर तरफ खुशबू फैल जाए। हम्माम के सहन में उसने एक खूबसूरत फव्वारा लगाया, उससे जब पानी गिरता था तो ऐसी आवाज पैदा होती थी जैसे कोई बाजा बजा रहा हो। अब हम्माम की शान देखने के लायक थी। बादशाह जब अपने दरबारियों के साथ हम्माम में दाखिल हुआ तो हैरान रह गया। यहाँ का माहौल उसे बहुत पसंद आया। पुरसुकून और साफ खुशबू से महकी हुई फिजा से उसकी तबीयत खुश हो गई। अबू सैर पहले बादशाह को अंदर ले गया, वहां उसके कपड़े उतारकर उसके जिस्म को तौलियों से लपेटा गया। फिर दूसरे कमरे में ले गए जो काफी गर्म था। बादशाह के जिस्म से खूब पसीना निकला। अबू सैर और उसके मुलाजिमों ने फिर एक तीसरे कमरे में ले जाकर बादशाह के जिस्म से पसीना पहुंचा। जब पसीना खुश्क हो गया तो अबू सैर ने बादशाह के जिस्म की अच्छी तरह मालिश की। जब मालिश हो चुकी तो उसे गर्म पानी से नहलाया गया। बादशाह को नहलाने के लिए अबू सैर हजाम ने बेहतरीन मसाले और खुशबूदार साबुन इस्तेमाल किए। बादशाह को नहाकर बहुत अच्छा लगा। उसका जिस्म तरोताजा और खाल नरम हो गई और वो अपने आप को हल्का फुल्का महसूस करने लगा। उसके बाद बादशाह को एक और कमरे में ले जाया गया जहां उसके बदन को तौलियों से अच्छी तरह खुश्क करके इत्र मला गया और शाही लिबास पहना दिया गया। बादशाह जब नहाकर और लिबास तब्दील करके बाहर आया तो अल्लाह का शुक्र अदा किया। फिर वो अबू सैर से कहने लगा, आज तुम्हारी बदौलत मुझे जिंदगी में पहली बार नहाने का असल लुत्फ आया है, बोलो मैं तुम्हें क्या इनाम दूं। अबू सैर ने कहा, आलीजा, ये सब कुछ अल्लाह के फजल से आप ही ने मुझे दिया है। मेरी बस ये ख्वाहिश है कि आप अक्सर यहाँ तशरीफ लाते रहें और हम्माम में गुस्ल करें। बादशाह अबू सैर से बहुत खुश हुआ और उसको इनाम में 1000 दीनार दिए। उसने हुक्म दिया कि हम्माम में गुस्ल करने वाला हर शख्स 1000 दीनार दिया करे। इस पर अबू सैर ने बादशाह से कहा कि वो ये हुक्म ना दें, क्योंकि उसकी रियाया में अमीर और गरीब सभी हैं, गरीब इतनी बड़ी रकम कैसे देंगे।
وہ یہ حکم دیں کہ حمام سب کے لیے ہے اور جو جتنی حیثیت رکھتا ہو اتنی قیمت دے دیا کرے۔ چنانچہ بادشاہ نے یہی حکم دے دیا۔ بادشاہ کے نہانے کے بعد بادشاہ کے وزیروں اور امیروں کی باری آئی۔ انہوں نے بھی حمام کبھی نہ دیکھا تھا۔ انہیں نہا کر بہت مزہ آیا اور انہوں نے بھی ابو سیر کو خوب انعام دیے۔ ایک ہی دن میں ابو سیر مالا مال ہو گیا۔ اس نے اپنے ملازموں کو بھی اس موقع پر انعام میں 100 درہم دیے، جو ان کے لیے ایک بڑی رقم تھی۔ ملکہ اور محل کی دوسری عورتوں نے بھی حمام میں نہانے کی خواہش ظاہر کی۔ بادشاہ نے ابو سیر سے کہا۔ اس نے 1 ہفتے کی مہلت مانگی تاکہ اس عرصے میں کچھ عورتوں کو نہلانے کی ترتیب دی جا سکے۔ بادشاہ نے 40 کنیزیں ابو سیر کو دے دیں کہ وہ ان کو ترتیب دے، اور 10 غلام بھی خدمت کے لیے دے دیے۔ ابو سیر بڑا گھبرایا کہ اتنے بڑی ملازموں کی فوج کو وہ کہاں سے کھلائے پلائے گا۔ اس نے بادشاہ سے کہا، حضور، میں ایک معمولی آدمی ہوں، اتنے ملازموں کا کیا کروں گا؟ میرے پاس حمام میں کام کرنے کے لیے پہلے ہی کافی آدمی ہیں۔ میرے لیے یہ کیا کم ہے کہ آپ نے میری اتنی قدر کی؟ میں آپ کی محبت اور قدردانی کو نہیں بھول سکتا۔ میں نے ہمیشہ سادہ زندگی بسر کی ہے، اب بھی ایسی ہی زندگی بسر کرنا چاہتا ہوں۔ بادشاہ ابو سیر کی باتیں سن کر بہت متاثر ہوا اور اس نے کہا، واقعی تم سچ کہتے ہو، لیکن میں تو تمہیں یہ خدمتگار دے چکا ہوں۔ اب تم ایسا کرو، انہیں مختلف کاموں پر لگا دو اور یہ خود کمائیں اور اپنا خرچ چلائیں۔ یہ تمہارے ہی ملازم کہلائیں گے، اور جب تک یہ تمہارے پاس رہیں گے ان کا خرچ شاہی خزانے سے ملے گا۔ ابو سیر نے اس پر بادشاہ کا شکریہ ادا کیا اور چلا آیا۔ 1 ہفتے میں ملکہ کی کنیزوں کو حمام میں نہلانے کی ترتیب دے دی گئی، اور پھر ملکہ اور اس کی شہزادیوں اور سہیلیوں نے حمام میں آ کر غسل کیا۔ ان کو بھی نہا کر بہت لطف آیا اور انہوں نے ابو سیر کو خوب انعام دیے۔ ابو سیر نے اپنی ساری رقم اکٹھی کر کے حفاظت سے رکھ دی، پھر اعلان کر دیا کہ 3 دن تک حمام عام لوگوں کے لیے کھلا رہے گا اور ان سے نہانے کا کوئی معاوضہ نہیں لیا جائے گا۔ اس اعلان کے بعد تو لوگ ٹوٹ پڑے، ہر شخص چاہتا تھا کہ حمام میں نہائے۔ چوتھے دن سے ابو سیر اپنی گدی پر بیٹھ گیا اور باقاعدہ طریقے پر اپنا کاروبار شروع کر دیا۔ لوگ آتے نہاتے اور اچھی خاصی رقم ابو سیر کو دے جاتے۔ اس طرح ابو سیر کی دولت اور شہرت دونوں بڑھتی رہیں، لیکن اس کے مزاج اور طبیعت میں فرق نہیں آیا۔ وہ لوگوں سے اسی طرح محبت اور تواضع سے ملتا۔ غریبوں کے ساتھ اس کا برتاؤ خاص طور پر بہت ہمدردی کا تھا۔ ایک روز شاہی کشتی کا کپتان آیا۔ ابو سیر نے اس کی بڑی آؤ بھگت کی، اسے غسل کرایا اور اس کی خوب خاطر مدارت کی۔ شہر میں جب حمام کا اتنا چرچا ہوا تو ابو کیر رنگ ساز کا بھی جی چاہا کہ جا کر دیکھے کیسا حمام ہے اور وہاں نہائے۔ چنانچہ وہ گھوڑے پر سوار ہو کر حمام میں پہنچا۔ دربار کے امیروں کی طرح اس کے آگے پیچھے خدمتگار تھے۔ حمام پر ایک ہجوم لوگوں کا تھا۔ لوگ اپنی باری کا انتظار کر رہے تھے۔ ساری جگہ خوشبوؤں سے مہک رہی تھی۔ ابو کیر کے خدمتگاروں نے راستہ صاف کیا اور وہ حمام کے اندر داخل ہوا تو کیا دیکھتا ہے کہ اس کا پرانا دوست ابو سیر حجام عمدہ کپڑے پہنے سامنے تخت پر بیٹھا ہے۔ خدمتگار کام میں مصروف ہیں اور روپے کا ڈھیر اس کے سامنے لگا ہے۔ وہ ابو سیر کو خوشحال دیکھ کر جل گیا، لیکن اپنا چہرہ ایسا بنایا جیسے اسے دیکھ کر خوش ہوا ہو۔ ہنس کر کہنے لگا، اچھا تو دوست کا دوست کے ساتھ یہ سلوک ہے؟ تم کو تو یہ بات اچھی طرح معلوم ہوگی کہ میں شاہی رنگ ساز ہوں اور میرا شمار امیروں میں ہوتا ہے، لیکن پھر بھی تم مجھ سے ملنے کبھی نہ آئے۔ تم نے اپنے دوست ابو کیر کو بالکل بھلا دیا۔ میں نے اپنے ملازموں کو تمہیں ڈھونڈنے کے لیے سرائے میں بھیجا، لیکن تمہارا کہیں پتہ نہ چلا۔ اس کے بعد شہر میں جگہ جگہ تلاش کرایا، لیکن تم کہیں نہ ملے۔ ابو سیر نے یہ سن کر بہت اداس ہو کر کہا، اے ابو کیر، تمہارا جواب نہیں۔ جو کچھ میرے ساتھ سلوک کیا اس پر تمہیں کوئی افسوس نہیں، الٹا مجھ سے شکایت کر رہے ہو۔ میں بیمار تھا، تم مجھے چھوڑ کر چلے گئے، پھر میں تم سے ملنے گیا تو تم نے مجھے چور و چکا کہا، میری پٹائی کی اور اپنے نوکروں سے دھکے دلوا کر مجھے اپنی دکان سے نکلوا دیا۔ ابو کیر نے یہ سن کر ایسی شکل بنائی جیسے اسے سخت حیرت ہو رہی ہو اور بولا، یہ تم کیا کہتے ہو؟ کیا وہ تم تھے جس کو میرے نوکروں نے مار کر دکان سے نکال دیا تھا؟ وہ تو ایک چور تھا۔ ابو سیر بولا، ہاں وہ میں ہی تھا، تمہارا دوست ابو سیر۔ ابو کیر نے جلدی سے آگے بڑھ کر ابو سیر کا ہاتھ تھام لیا اور بولا، میرے دوست معاف کرنا، مجھ سے تمہیں پہچاننے میں بڑی غلطی ہو گئی۔ میں تو یہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ تم ہو، بھلا تمہارے ساتھ ایسا سلوک کر سکتا تھا؟ تم اپنا نام ہی بتا دیتے تو میں تمہیں پہچان جاتا۔ خیر اب جو ہوا سو ہوا، مجھے اللہ کے واسطے معاف کر دو۔
ابو سیر دل کا بہت نیک تھا۔ اس کے دوست نے جو اس طرح معافی مانگی تو اس کا دل صاف ہو گیا۔ اس نے کہا، اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کرے، شاید میری تقدیر میں یہی لکھا ہو۔ پھر ابو سیر نے ابو قیر رنگریز کو اپنے حمام میں غسل کرایا اور پھر پھلوں اور شربت سے اس کی تواضع کی۔ ابو سیر تو اس طرح محبت سے اپنے ابو قیر کی خاطر کر رہا تھا اور ابو قیر دل ہی دل میں حجام کی خوشحالی پر جلا جا رہا تھا۔ اس نے پوچھا، اچھا دوست، یہ تو بتاؤ کہ یہ حمام وغیرہ تم نے کیسے بنا لیا اور اتنی دولت تمہارے پاس کہاں سے آئی؟ ابو سیر نے رنگریز کو سارا قصہ سنایا، کس طرح وہ بادشاہ کے پاس گیا اور کس طرح بادشاہ نے اس پر مہربانی کی، اسے حمام بنوا کر دیا، رہنے کو عالی شان گھر دیا اور نوکر چاکر دیے۔ ابو قیر یہ سن کر اور بھی جلا کہ بادشاہ ابو سیر پر اتنا مہربان ہے۔ پھر اس نے جانے کی اجازت مانگی اور چلتے وقت کچھ رقم نکال کر دینی چاہی۔ ابو سیر نے رنگریز کا ہاتھ پکڑ لیا اور بولا کہ دوستوں کے درمیان لین دین نہیں ہوتا، حمام اس کا ہے، جب چاہے آئے اور نہائے۔ ابو قیر چلا گیا۔ چند روز کے بعد ابو قیر رنگریز پھر ابو سیر حجام کے پاس آیا اور ایک مرتبان اسے دے کر کہنے لگا، یہ لو، میں نے ایک بڑا اچھا مسالہ تمہارے لیے اپنے ہاتھوں سے تیار کیا ہے۔ اس کی خوبی یہ ہے کہ ایک بار ہی رگڑنے سے یہ جسم کا سارا میل کچیل نکال دیتا ہے۔ پھر جب اسے جسم پر ملنے کے بعد پانی ڈالا جاتا ہے تو نہایت عمدہ خوشبو دیتا ہے۔ یہ مسالہ بہت قیمتی ہے اور محنت سے بنا ہے۔ یہ ہر کس و ناقص کے لیے نہیں ہے، صرف بادشاہ اور اس کی ملکہ کے لیے ہے۔ ابو سیر نے اپنے دوست سے یہ مسالہ لے لیا اور اس کا شکریہ ادا کیا کہ اس نے اس کی خاطر اتنی محنت کی اور پیسہ خرچ کیا۔ ابو سیر حجام کو کیا معلوم تھا کہ اس کا دوست اس کے ساتھ کیا چالاکی چل رہا ہے۔ ابو قیر ابو سیر کے حمام سے اٹھ کر سیدھا بادشاہ کے پاس پہنچا اور رازداری سے کہنے لگا، حضور، میں آپ کو ایک بڑی سازش سے خبردار کرنے آیا ہوں۔ یہ جو آپ کا حجام ہے ابو سیر، جس کے حمام میں آپ نہانے جاتے ہیں، وہ در حقیقت آپ کا دشمن ہے۔ اسے آپ کے دشمن بادشاہ نے آپ کی جان لینے کے لیے یہاں بھیجا ہے۔ مجھے خفیہ طریقے سے معلوم ہوا ہے کہ اس نے ایک خاص مسالہ تیار کیا ہے جو وہ نہاتے وقت آپ کے جسم پر ملے گا اور اس کے ملنے سے آپ کا سارا بدن جلنے لگے گا۔ میں آپ کا نمک خوار وفادار ہوں، اسی لیے آپ کو خبردار کرنے حاضر ہوا ہوں۔ بادشاہ کا یہ سن کر غصے سے برا حال ہو گیا۔ اس نے کہا، اچھا، ہماری مہربانیوں کا یہ صلہ، ہم ابو سیر کو ایسی سزا دیں گے کہ لوگوں کو عبرت ہو، مگر ہم پہلے اس کا خود امتحان لیں گے۔ دوسرے دن بادشاہ اپنے وزیروں کے ساتھ ابو سیر کے حمام میں گیا۔ ابو سیر نے تمام انتظامات درست کر رکھے تھے۔ بادشاہ کے پہنچنے پر اس کا شاندار طریقے سے استقبال کیا اور کہا، حضور، اندر حمام میں تشریف لے چلے، آج میں ایک خاص مسالے سے آپ کو نہلاؤں گا، آپ زیادہ فرحت محسوس کریں گے۔ بادشاہ کو یہ سن کر ابو قیر کی بات کا اور بھی یقین ہو گیا۔ وہ کہنے لگا، نہیں، اس مسالے سے آج پہلے ہمارا ایک وزیر نہائے گا۔ ابو سیر نے کہا، جو حکم ہو۔ پھر وہ وزیر کو حمام میں لے گیا۔ جو ہی اس نے وہ مسالہ اس کے بدن پر لگایا، وزیر کا بدن جلنے لگا اور وہ چیخ اٹھا۔ اسی وقت بادشاہ کے سپاہی جو تیار کھڑے تھے حمام میں گھس گئے اور انہوں نے ابو سیر کو گرفتار کر لیا۔ ابو سیر بہت گھبرایا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ حمام بند کر دیا جائے اور ابو سیر کو چونے کے بورے میں بند کر کے سمندر میں ڈال دیا جائے۔ سپاہی ابو سیر حجام کو پکڑ کر لے گئے اور سرکاری کشتی کے کپتان کے حوالے کر دیا، جس کا یہ کام تھا کہ مجرموں کو بوری میں بند کر کے سمندر میں پھینک آتا تھا۔ یہ کپتان وہی تھا جس کی ابو سیر نے بڑی خدمت کی تھی۔ وہ ابو سیر کو بورے میں بند کرنے کے بجائے خاموشی سے اپنی کشتی میں بٹھا کر ایک قریبی جزیرے میں لے گیا اور اس سے پوچھا کہ کیا ماجرا ہے، اس نے ایسا کیا جرم کیا ہے جس کی اتنی بڑی سزا کا بادشاہ نے حکم دیا ہے۔ ابو سیر نے کہا، قسم ہے مجھے اپنے رب کی جس نے مجھے پیدا کیا ہے، میں بے قصور ہوں، مجھے نہیں معلوم کہ کیا ہوا ہے۔ پھر اس نے بادشاہ کے حمام میں آنے کا ذکر کیا اور بتایا کہ کس طرح اس نے بادشاہ کے حکم پر جب وزیر کو نہلانے کے لیے اس کے بدن پر مسالہ لگانا شروع کیا تو وہ چیخنے لگا۔ کپتان یہ قصہ سن کر کہنے لگا، یہ تمہارے کسی دشمن کی حرکت ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کسی کی بھلائی نہیں چاہتے، وہ دوسروں کی ترقی سے جلتے ہیں اور ان کو نقصان پہنچانے میں لگے رہتے ہیں۔ تمہارا دشمن بھی انہی بد باطن اور حاسد لوگوں میں سے ہے، لیکن خیر جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ اگر تم بے قصور ہو تو تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچے گا۔ فی الحال تم خاموشی سے اس جزیرے میں رہو، یہاں کسی کو تمہارے بارے میں پتہ نہیں چلے گا۔ جیسے ہی کوئی جہاز ادھر آئے گا میں تمہیں تمہارے وطن پہنچا دوں گا۔
ابو سیر نے کپتان کی اس مہربانی کا شکریہ ادا کیا اور کہنے لگا، میں نہیں جانتا کہ کوئی میرا دشمن بھی ہے، لیکن تم نے ایک بے گناہ کی جان بچائی ہے، اللہ تعالیٰ تمہیں اس کا اجر دے گا۔ کپتان اسے جزیرے میں چھوڑ کر واپس آیا اور محل میں جا کر بادشاہ کو اطلاع کی کہ ابو سیر حجام کو بورے میں بند کر کے بیچ سمندر میں پھینک دیا گیا ہے۔ بادشاہ اس وقت سمندر کے کنارے اپنے محل کی کھڑکی میں کھڑا سمندر کا نظارہ کر رہا تھا۔ اس نے یہ سن کر خوشی سے تالی جو بجائی تو اس کی ہیرے کی انگوٹھی انگلی سے نکل کر سمندر میں جا گری۔ یہ کوئی معمولی انگوٹھی نہیں تھی، یہ بادشاہت کی نشانی تھی۔ جس کے ہاتھ میں یہ انگوٹھی ہوتی وہی اس سلطنت کا بادشاہ تسلیم کیا جاتا تھا، گویا ساری طاقت اسی انگوٹھی میں تھی۔ بادشاہ کے ہاتھ سے انگوٹھی کے گرتے ہی اسے یوں لگا جیسے اس کی ساری طاقت ختم ہو گئی، لیکن وہ کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ سمندر میں اس وقت تیز لہریں اٹھ رہی تھیں۔ وہ خاموش دیکھتا رہ گیا۔ اس نے کسی کو بھی یہ نہیں بتایا کہ کیا ہوا، کیونکہ اگر وہ یہ بتا دیتا کہ شاہی انگوٹھی اب اس کے ہاتھ میں نہیں ہے تو اسی وقت اس کی بادشاہت کا خاتمہ ہو جاتا۔ ادھر جزیرے میں ابو سیر کو بیکار بیٹھے کئی دن گزر گئے تھے۔ اس نے سوچا کہ مچھلی پکڑ کر بھونے اور کھائے، چنانچہ وہ مچھلی پکڑنے کی کوشش میں لگ گیا۔ جلد ہی ایک بڑی سی مچھلی اس کے ہاتھ لگ گئی۔ وہ اسے لے آیا اور پکانے کے لیے جو اس کا پیٹ چاک کیا تو ایک خوبصورت انگوٹھی نکل آئی۔ یہ وہی انگوٹھی تھی جو بادشاہ کے ہاتھ سے سمندر میں گر گئی تھی۔ اس نے وہ انگوٹھی پہن لی۔ اسی وقت کپتان وہاں پہنچا۔ اس کی نظر فوراً اس انگوٹھی پر پڑی اور وہ حیران ہو کر بولا، ابو سیر، اللہ تم پر رحم کرے، یہ انگوٹھی تمہارے پاس کہاں سے آئی؟ ابو سیر نے بتا دیا کہ اسے یہ انگوٹھی کس طرح ملی ہے۔ کپتان نے کہا، ابو سیر، یہ شاہی انگوٹھی ہے، جس کے ہاتھ میں یہ انگوٹھی ہوتی ہے وہی ہمارے ملک کا بادشاہ سمجھا جاتا ہے۔ اب تم ہمارے بادشاہ ہو، طاقت تمہارے ہاتھ میں ہے۔ ابو سیر یہ سن کر بڑا حیران ہوا اور دل میں سوچنے لگا کہ اللہ تعالیٰ کی کیا قدرت ہے، کل تک میں مجرم تھا اور آج طاقت میرے ہاتھ میں ہے۔ وہ فوراً سجدے میں گر پڑا اور اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لایا۔ پھر اس نے کپتان سے کہا کہ وہ اسے بادشاہ کے پاس لے چلے۔ کپتان اسے فوراً کشتی میں بٹھا کر لے چلا۔ ساحل پر پہنچ کر وہ کپتان کے ساتھ محل کی طرف روانہ ہوا۔ جس وقت وہ محل میں پہنچا شاہی دربار لگا تھا۔ وزیر، امیر، فوج کے سردار، درباری سب موجود تھے۔ بادشاہ کے چہرے سے پریشانی ٹپک رہی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ جو ہی لوگوں کو پتہ چلے گا کہ اس کے پاس اب بادشاہت کی انگوٹھی نہیں ہے تو وہ اسے تخت سے اتار دیں گے۔ اس نے ابھی تک کسی کو بھی اس بات کا پتہ نہیں چلنے دیا تھا، لیکن یہ بات کب تک چھپی رہ سکتی تھی؟ ابو سیر محل میں داخل ہوا اور دربار میں پہنچ کر بادشاہ کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ بادشاہ نے جو اس کو دیکھا تو غصے میں آ گیا۔ پھر اس نے چمک کر سلام کیا تو شاہی انگوٹھی پر اس کی نظر پڑی جو ابو سیر اپنی انگلی میں پہنے تھا۔ اب تو وہ سناٹے میں آ گیا۔ انگوٹھی میں لگا ہوا ہیرا سورج کی طرح چمک رہا تھا اور دربار میں موجود ہر شخص کی نگاہ اس پر پڑ رہی تھی اور وہ حیرانی سے ابو سیر کو دیکھ رہے تھے۔ ابو سیر حجام نے آگے بڑھ کر بادشاہ کے ہاتھ چومے اور کہنے لگا، عالی جا، میں آپ کا خادم ابو سیر ہی ہوں جسے آپ نے موت کی سزا دی تھی، لیکن اللہ بڑا ہے، وہ جسے چاہے زندہ رکھے، جسے چاہے موت دے۔ میں بے قصور تھا، مجھے اس نے بچا لیا اور شاہی انگوٹھی بھی اپنی رحمت سے مجھے عطا کر دی، لیکن میں آپ کا احسان مند ہوں، آپ نے مجھ پر بہت مہربانیاں کی ہیں۔ یہ بادشاہی انگوٹھی آپ ہی کو مبارک ہو۔ یہ کہہ کر اس نے انگوٹھی اپنی انگلی سے اتار دی اور بادشاہ کی خدمت میں پیش کر دی۔ پھر اس نے بتایا کہ یہ انگوٹھی کس طرح اس کے ہاتھ آئی اور وہ اس کو لے کر بادشاہ کے پاس یہ ثابت کرنے آیا ہے کہ وہ اس کا وفادار ہے۔ دربار میں موجود ہر شخص نے ابو سیر کی تعریف کی۔ بادشاہ نے اٹھ کر ابو سیر کو گلے سے لگا لیا اور کہنے لگا، ابو سیر، تم ایک نیک اور صاف دل انسان ہو۔ میں نے تمہیں سمجھنے میں غلطی کی اور ابو کیر رنگ ساز کی باتوں میں آ کر تمہیں موت کی سزا دے بیٹھا۔ اس نے تمہیں دشمن کا آدمی بتایا تھا جو مجھے اور میرے وزیروں کو ہلاک کرنے کے لیے آیا ہے۔ اسی نے مجھے یہ بتایا تھا کہ تم ایک زہریلے مسالے کے ذریعے سے جس سے بدن میں آگ لگ جاتی ہے مجھے مارنا چاہتے ہو۔ میں نے اپنے ایک وزیر پر اس مسالے کی آزمائش بھی کرائی اور واقعی اس مسالے کے لگنے سے وزیر کا بدن جلنے لگا۔ اب بتاؤ پھر میں کیسے تمہیں دشمن نہ سمجھتا؟ یہ سن کر ابو سیر حجام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ بولا، عالی جا، یہ مجھ پر جھوٹا الزام ہے۔ میں تو ایک معمولی حجام ہوں جو آپ کی مہربانی سے عزت دار بنا۔ ہاں، ابو کیر رنگریز بے شک میرا دوست ہے۔ میں نہیں جانتا تھا کہ وہ مجھ پر اتنا بڑا الزام لگائے گا۔ ہم سکندریہ کے رہنے والے ہیں،
हमारी दुकानें पास पास थीं। हम रोजगार की तलाश में अपने वतन से निकले और किस्मत हमें यहाँ ले आई। आपकी मेहरबानी से अबू कैर एक मामूली रंगरेज से अमीर बन गया और मैं जो कुछ हूँ आपके सामने हूँ। अबू कैर ने मेरे साथ जो कुछ किया वो अब मैं आपको सुनाई देता हूँ। ये कहकर अबू सैर ने जहाज में सवार होने से अब तक सारा वाकया बादशाह को सुना दिया और बताया कि किस तरह वो सराय में उसे बीमारी की हालत में छोड़कर उसकी सारी रकम ले भागा, फिर किस तरह मार पीट कर उसे अपनी दुकान से निकलवाया, फिर कैसे उसके हम्माम में आया और किस बहाने से मसाला दिया और फिर बादशाह को उसके खिलाफ भड़काया। उसने कहा कि उसके मुलाजिम गवाह हैं कि ये मसाला अबू कैर बनाकर लाया और खुद लाकर उसे दिया। ये उसकी बेवकूफी थी कि वो अपने दोस्त पर भरोसा कर बैठा। बादशाह को अबू सैर का किस्सा सुनकर बहुत अफसोस हुआ कि ऐसे शरीफ और नेकदिल आदमी के साथ ये बर्ताव हुआ और अबू कैर पर बहुत गुस्सा आया। उसने हुक्म दिया कि फौरन अबू कैर को दरबार में लाया जाए। उसने अबू सैर के खिदमतगारों को भी तलब किया ताकि वो अबू कैर के खिलाफ गवाही दें। अबू कैर रंगरेज अपनी दुकान में आराम से बैठा था। वो खुश था कि उसने अबू सैर हजाम को चालाकी से ठिकाने लगा दिया। सिपाहियों ने जाकर कहा कि अबू कैर को बादशाह ने तलब किया है। वो जल्दी जल्दी उठा और बेहतरीन लिबास पहनकर ये सोचता हुआ दरबार की तरफ चला कि शायद बादशाह ने उसे अबू सैर की साजिश के बारे में आगाह करने पर इनाम देने को बुलाया है। लेकिन जब वो दरबार में पहुंचा और अबू सैर और उसके खिदमतगारों को बादशाह के पास खड़े देखा तो घबरा गया। बादशाह गुस्से में भरा बैठा था। अबू कैर को देखते ही बोला, ओ बदबख्त इंसान, मुखलिस दोस्तों के साथ क्या ऐसा ही सलूक करते हैं जो तूने अबू सैर के साथ किया? इस नेक इंसान ने तुझ पर इतने एहसान किए और तूने इसको मौत के मुंह तक पहुंचा दिया। अल्लाह ताला का फजल ना होता तो ये मर चुका होता और मैं भी तेरे साथ गुनहगार होता। फिर बादशाह ने हुक्म दिया कि अबू कैर को चूने की बोरी में बंद करके दूर समंदर में डाल दिया जाए और इसकी सारी जायदाद, रुपया पैसा सब अबू सैर को दे दिया जाए। अबू सैर ये सुनकर आगे बढ़ा और बड़े अदब से बादशाह से कहने लगा, आलीजा, बेशक इस शख्स ने जो मेरा दोस्त था मेरे साथ बहुत बुरा सलूक किया, लेकिन मैंने इसका कसूर माफ किया। आप भी इसका कसूर माफ कर दीजिए। बादशाह ने कहा, तुम एक नेक इंसान हो अबू सैर, लेकिन ये शख्स बहुत बुरा है। इसको सजा जरूर मिलनी चाहिए। इससे कभी भी भलाई की तवक्को नहीं की जा सकती। देखो, तुमने इसके साथ हमेशा भलाई की, मगर इसने तुम्हारे साथ हमेशा बुराई की। फिर सिपाही अबू कैर रंगरेज को घसीटते हुए दरबार से ले गए। उसे चूने की बोरी में बंद करके समंदर में डाल दिया गया, जहां वो पानी में जलकर मर गया। अबू सैर का दिल अब उस जगह से खट्टा हो गया था। उसने बादशाह से दरख्वास्त की कि उसे सिकंदरिया वापस जाने की इजाजत दी जाए। बादशाह की ख्वाहिश थी कि अबू सैर उसके पास रहे। वो उसको अपना वजीर बनाना चाहता था, लेकिन जब अबू सैर ने बहुत इसरार किया तो बादशाह ने उसे और बहुत सा मालो दौलत देकर उसके वतन वापस भिजवा दिया। वतन पहुंचकर अबू सैर बहुत खुश हुआ। अपनी दौलत को उसने गरीबों और जरूरतमंदों की मदद करने पर खर्च किया और अपनी बाकी जिंदगी बहुत चैनो आराम से गुजारी। दोस्तों, कहानी अगर पसंद आई हो तो वीडियो को हाइप कर दें और लाइक और शेयर कर दें, और ऐसे ही मजीद दिलचस्प किस्से कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। शुक्रिया।